बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अ, अभी मैं अपना पुराना व्लॉग जो है वो पहले वाले व्लॉग करके भेज ही रहा था और उस दौरान जो है वो धड़ाधड़ अहबाब की तरफ से मैसेज आना शुरू हो गए कि आप तो कहते हैं कि पाकिस्तान की अफवाज जो हैं बहादुर मुसल्लह अफवाज इस वक्त तक भारत के इलाके पे कब्जा किया हुए हैं, तो ये साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब ने क्या कह दिया। मैंने देखा साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब ने जो कुछ कहा था उसको जियो के बांदर की सरबराही के अंदर मिस रिपोर्ट किया गया है और मैंने कहा कि मैं सूरत हाल वाज़ेह कर। पाकिस्तान की अफवाज इस वक्त सियालकोट वाली वर्किंग बाउंड्री से लेकर इंटरनेशनल बॉर्डर जो है बावलपुर का, उसमें जहाँ पे अंदर तक गए हुए हैं वहाँ पर ही मौजूद हैं। आई रिपीट, भारत का बहुत सा इलाका इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज के कब्जे में है। ये जो करतारपुरा कॉरिडोर है, इसका दरवाज़ा जो है, यानी जहाँ से भारतीय शहरी जो है वो एंटर होते हैं और फिर एक लंबा कॉरिडोर तय करके वो करतारपुर तक आते हैं, उसका मुंह जो है वो 1 किलोमीटर से कम रकबे पे है, तकरीबन 700 किलोमीटर दूरी के ऊपर हमारे नौजवानों को नज़र आ रहा है। और अगर जंग बंदी के वक्त के अंदर घंटा 2 घंटे ताख़ीर होती तो ये इलाका भी पाकिस्तान के कब्जे में होना था। और सबसे ज़्यादा अग्रेसिव इस वक्त तक जो हमारे बच्चे हैं, इस वक्त फौजी हैं, वो इस महाज के ऊपर हैं, क्योंकि इन्हें दुख ये है कि जो हतमी फतह थी वो चंद लम्हों की ताख़ीर से उनके हाथ पे नहीं रह सकी, उनके हाथ से रह गई, इसलिए उन्हें ज़्यादा गुस्सा है और वो इस इलाके में ज़्यादा इंडियन को फेंटी लगाते हैं। जब पकड़ लेते हैं तो इस वक्त ज़्यादा मार इस खित्ते में पड़ रही है, नारोवाल के ऊपर। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनाब साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो हैं, उनके इस बयान को गलत रंग दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इंडिया चाहता है कि पाकिस्तान 22 अप्रैल वाली जगह पर वापस चला जाए, जिस पर हम कहते हैं कि ठीक है, चले जाएंगे, लेकिन कब जाएंगे ये फैसला हमने अभी करना है। ये फैसला होना बाकी है कि हम वापस कब जाएंगे, ठीक है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक तरफ जो है वो भारत ये कहता है कि हम वापस 22 वाली अप्रैल वाली जगह पे चले जाएं, और दूसरी तरफ उसने ऑपरेशन शील्ड का आगाज भी किया हुआ है। अब इसमें से जो है वो जियो ने ये निकाला कि पाकिस्तान जो है वो 22 अप्रैल वाले बॉर्डर तक चला गया है। मेरा नहीं ख्याल कि ये किसी हिकमत अमली के तहत किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की फौज तो इसको ऑन नहीं कर रही, नहीं करना चाहिए। दुश्मन इतराफ करे ना, और तहरीरी तौर पे इस दफा इतराफ लेना है हमने। तो कहते अच्छा हमने कब्जा किया हुआ है, ये अब लिख के दे दें हमने कब्जा किया हुआ है, ठीक है, तो फिर हम देख लेते हैं इसको। लिख के वो देने को तैयार नहीं है, क्योंकि लिख के देने का लिख के देने का मतलब इतराफ शिकस्त होगा, ठीक है। तो वो भारत लिख के देने के लिए तैयार नहीं है। वो कम से कम डीजीएमओ के जरिए भी, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के जरिए भी ये सारा काम कर चुका है, लेकिन अभी तक उनकी तमाम कोशिशें रायगां हैं। पाकिस्तान का वन पॉइंट है कि भाईजान, आपके ख्याल में हमने आपकी पायलट पकड़ी है, अब लिख के दे दीजिए। आपके ख्याल में हमने आपके इलाके पे कब्जा किया है, लिख के दे दीजिए। आपके ख्याल में हम एलओसी से अंदर आ गए हैं और आपकी 100 और तकरीबन कोई 26 के करीब चौकियों पे हमारा कब्जा है, लिख के दे दीजिए, ठीक। अच्छा, मैंने कहा कि ये बात जो है ये मैं आपको इसके बारे में सेंसिटाइज करता चलूं, बताता चलूं कि आपने इस तरह की किसी गुमराही में नहीं आना। हम जीते हुए हैं और हमारा भारत के इलाकों पे कब्जा है। भारतीय वजीर आजम अपनी आवाम को जलसों के अंदर बड़कबाजी में मसरूफ करके लोगों की तवज्जो इससे हटाना चाहते हैं, क्योंकि काली का मंदिर जो है उस पे कब्जा होने का मतलब ये है कि इस इलाके के बहुत बड़ी हिंदू आबादी में ये बात फैल चुकी है कि पाकिस्तान ने काली के मंदिर पे कब्जा कर दिया। अब मोदी साहब जो हैं वो उधर खड़े होकर बोंगियां इसलिए मारते हैं कि लोगों की तवज्जो उनकी बोंगियों पे रहे और उनकी शिकस्त को नजरअंदाज किया जाए। पाकिस्तान इस दफा नहीं करने को तैयार, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि
ادھر سے اجیت ڈوبل صاحب نے آواز لگائی کہ جناب ہم جو ہیں وہ آپریشن سندھور تو جاری ہے اور ہم دوبارہ حملہ کریں گے. وہ حملہ ہو گیا. وہ حملہ سوشل میڈیا کے ذریعے کیا گیا. اجیت ڈوبل کے ناجائز بچے جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ ایک ڈویژن کریٹ کرنا شروع کر دی ہے کہ جناب یہ جنگ جو ہے یہ تو ایئر فورس نے جیتی ہے, اس میں پاکستان کی فوج کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور جناب غلط طور پر حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب کو فیلڈ مارشل کا اعزاز دے دیا گیا ہے. یہ پروپیگنڈا بنیادی طور پہ وہاں سے تشکیل ہوا ہے, اور بظاہر اس کو جو کرتی ہوئی پائی جا رہی ہیں وہ پی ٹی آئی سے جڑی ہوئی سوشل میڈیا آئی ڈیز ہیں جو یہ پروپیگنڈا کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ 80% کے قریب سوشل میڈیا کی پی ٹی آئی کی آئی ڈیز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر, کیا بیرون ملک بھی کوئی اتھڑ نہیں چلا رہا, وہ اجیت ڈوبل کی ناجائز اولادیں جو ہیں وہ راہ کے مختلف آفسز میں بیٹھی ہوئی چلا رہی ہیں. ٹھیک ہے, ان میں سے بیشتر لوگ نئی دلی میں ہیں اور کچھ لوگ سری نگر میں بھی پائے جاتے ہیں. تو اب انہوں نے اس کے اوپر زور دینا شروع کر دیا ہے, اور اس کا سپیر ہیڈ بنا ہے لطیف کھوسا. اور لطیف کھوسا صاحب نے وہ بیان دیا ہے کہ جناب میدان کے اندر تو کوئی جانگی نہیں ہوئی, وہ حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب کو فیلڈ مارشل کا اعزاز کیسے دے دیا ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ موصوف کو ننگے سر لے کر جایا جائے اور ان کو بھاولپور کی بھی سیر کروائی جائے. ٹھیک ہے, اور ایک اونٹ کے اوپر باندھ لیا جائے ان کو, اور بھاولپور کے وہ اندر تک کالی کی مندر کا اس کو چکر لگوا کے لایا جائے. اور ایک اور بھی خبر ہے, اور وہ یہ ہے کہ روس نے پاکستان کو یقین دہانی کروائی ہے کہ بھائی جان یہ جو آپ کی ہم سٹیل مل کی بحالی کر دیتے ہیں, یا اس طرح کی کوئی نئی سٹیل مل کو $2.5 ارب کی لاگت سے بنے گی, وہ ہم بنا دیں گے, وہ ہماری طرف سے سرمایہ کاری گفٹ سمجھیں بھائی کا. لیکن اس کے لیے ایک ہی شرط ہے, اور وہ شرط یہ ہے کہ جو ہمارے میزائل آپ نے ہیک کر کے اتارے ہیں آپ ان کی ریورس انجینئرنگ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, مطلب ان جیسے آپ میزائل نہ بنائیے گا, ہمیں پتہ ہے کہ آپ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. $2.5 ارب کی آفر جو ہے وہ سائن ہو گئی ہے, چاچو لے آئے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ابھی تک اس کا جواب نہیں دیا. بھائی جنہوں نے اتارے نے انہوں نے تو پوچھیے نا پہلے, وہ کو گلے پائے جاؤ رکے کہ جناب ہم نے اتنی مشکل سے اتنی مہارت سے اتارا ہے. ٹھیک ہے, ہاں, تو شہباز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں. جب تک یہ ولاگ سنیں گے آپ واپس آ جائیں گے. وہ پھر اپنے ساتھ فیلڈ مارشل صاحب کو لے کے کوئٹہ جائیں گے, اور کوئٹہ میں اب تک جتنے بھی فتنۃ الہندوستان کے لوگ جو ہیں ان کا علاج کیا گیا ہے, ان کی صحت کے بارے میں یا ان کے علاج و کیا کہتے ہیں اس کو, علاج و معالجہ کے بارے میں حافظ صاحب کو اور جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو اس کے حوالے سے بریفنگ دی جائے گی. ہو سکتا ہے میرا جب تک یہ ولاگ آپ تک پہنچے بریفنگ ہو چکی ہو, لیکن خبر آئی تھی, میں نے کہا کہ چلیں ساتھ میں یہ بھی آپ کے سپورٹ کر دی جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا